अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारियन, वेलकम टू MRK बुक फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इंपॉर्टेंट खबर आप लोगों से शेयर करती चलूँ। अहम खबरें हैं। सबसे पहले बात करेंगे जो सोशल मीडिया ऐप्स हैं वो दोबारा से डाउन हो गई हैं और सारिफीन को बहुत मुश्किलात का सामना है। जो डाउनलोड करना हो वॉइस नोट, व्हाट्सएप वगैरह पे जो वॉइस नोट भेजते हैं या कोई इंस्टाग्राम और फेसबुक जो भी सोशल मीडिया ऐप है उस पर भी डाउनलोड वगैरह नहीं हो रहा, कुछ भी कोई पिक्चर वगैरह भी जो व्हाट्सएप पे हम सेंड करते हैं वो भी कुछ नहीं हो रहा, किसी भी तरह की कम्युनिकेशन जो है नहीं हो रही, क्योंकि फायरवॉल की जो दूसरी टेस्टिंग है वो जारी है मुल्क में और उसकी वजह से जो है वो तमाम जो सिस्टम है वो डाउन हो चुका है और इस टाइम जो एप्स हैं वो काम नहीं कर रही। और साथ साथ ये भी अपडेट्स आ रही हैं कि इंटरनेट जो स्लो हुआ है उसकी वजह से जो इंटरनेशनल क्लाइंट है कहते हैं वो भी ऑलरेडी ख़राब हुए हैं, जिसकी वजह से IT सेक्टर जो है उसकी कमर टूट गई है और अब जो है मज़ीद मुश्किलात जो हैं वो सारिफीन को देखनी पड़ रही हैं। VPN भी लगा के जो एप्स हैं वो कुछ काम कर रही हैं, कुछ शहरों में कहीं पे VPN भी अगर आप एक्टिव कर लेते हैं तो उसकी वजह से भी फिर भी कोई ऐप जो है वो काम नहीं कर रही। VPN को आप अगर कनेक्ट करते हैं तो उसके बावजूद भी कोई पिक्चर, वॉइस नोट, व्हाट्सएप कुछ भी किसी भी तरह से व्हाट्सएप के ऊपर कोई पिक्चर डाउनलोडिंग कुछ नहीं हो रहा। तमाम एप्लीकेशन इंस्टाग्राम, फेसबुक, टिकटॉक कुछ भी जो है वो काम प्रॉपर तरीके से नहीं कर रहा, स्लो प्रोसेसिंग है और ये जो प्रॉब्लम्स है वो सिर्फ VPN की सेकंड जो टेस्टिंग हो रही है उसकी वजह से हो रही है और जो IT कंपनीज है वो भी पाकिस्तान में बंद हो रही हैं इसी VPN की वजह से। और जो सिचुएशन मुल्क में है जिस तरह से वैसे भी डाउनफॉल IT सेक्टर का जा रहा है, तमाम कंपनियां बाहर जा रही हैं, क्लाइंट नहीं है और VPN जो है उसको हर हाल में डाउनलोड इंस्टॉल करना है और लोगों को मुश्किलात में डालना है, अपनी इकोनॉमी IT को तबाह करना है। लेकिन VPN काम करना चाहिए ताकि इनके जो दाग हैं वो किसी के सामने ना आए और उसको छुपाया जाए VPN के थ्रू। खैर बात करते हैं इसके साथ साथ जो आज़ाद कश्मीर है जहाँ पे 4 रोज से पहिया जाम था, हड़ताल थी, रोडें बंद थी, दुकानें बंद थी, आवाम सड़कों पर निकल आए थे और आज़ाद कश्मीर हमेशा अपना जो हक है वो लेकर ही रहता है। हमने देखा था इसी साल में ही ये दूसरा एहतजाज है जो ये रिकॉर्ड करवा रहे हैं अपने हक के लिए और अपनी बात मनवा के ही छोड़ते हैं, अपना हक लेकर ही आवाम छोड़ती है। और एक कानून पास हुआ था, पीसफुल असेंबली एंड पब्लिक ऑर्डर ऑर्डिनेंस, सरदारी ऑर्डिनेंस था, 1 नवंबर को ये पास हुआ था 2024 को। और ये जो ऑर्डिनेंस पास हुआ था इसके तहत जो है वो जो आज़ाद जम्मू कश्मीर में जो सदारती ऑर्डिनेंस के ज़रिए किसी भी जो एहतजाज जलसे से 1 हफ्ता कबल DC से जो है वो परमिशन लेनी होती है कि आप डिप्टी कमिश्नर से परमिशन लेंगे तो आपको फिर एहतजाज रिकॉर्ड करने की परमिशन होगी। जबकि इसके अलावा गैर रजिस्टर्ड जो जमातें हैं और तंजीमें हैं वो अपना एहतजाज रिकॉर्ड नहीं कर सकेंगी, उन पर पाबंदी आयद कर दी गई थी इस ऑर्डिनेंस में। और इस ऑर्डिनेंस को जो है वो मरकजी बार एसोसिएशन मुजफ्फराबाद और आज़ाद कश्मीर बार काउंसिल के 3 अरकान ने आज़ाद जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट में चैलेंज भी किया था। उसके बाद जो है इन दरखास्तों को जो हाई कोर्ट की जानिब से मुस्तरद कर दिया गया था, जिसके बाद दरखास्त गुजारों ने हाई कोर्ट के फैसले को कलअदम करने के लिए सुप्रीम कोर्ट का रुख किया और सुप्रीम कोर्ट ऑफ आज़ाद कश्मीर में दरखास्तें दायर की। इसके बाद जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ आज़ाद जम्मू कश्मीर ने पुरअमन एहतजाज और अमन आमा से मुतालिक ऑर्डिनेंस 2024 का नफाज मुअत्तल करते हुए हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ 2 अपीलों मंजूर कर ली थी। ताहम अवामी जो एक्शन कमेटी ने ऑर्डिनेंस की मनसूखी तक एहतजाज जारी रखने का जो फैसला किया और आवाम सड़कों पर निकली, इन्होंने एहतजाज किया क्योंकि उनसे उनका राइट छीना जा रहा था। और ये तो वैसे भी अपना राइट लेना, मैंने कहा है ना, जैसे आज़ाद कश्मीर की जो आवाम है वो अपना राइट लेना जानती है, किस तरीके से लेना है। उन्होंने पहिया जाम हड़ताल किया, तमाम जो भी कनेक्ट करने वाली जो रोड्स थी वो भी बंद की, तमाम दाखिली खारजी सारे रास्ते बंद किए, पहिया जाम हड़ताल किया और उन्होंने कहा जो आवाम है वो सड़कों पर निकल आई और उन्होंने कहा कि सरदारी ऑर्डिनेंस वापस लेंगे तो हम ये एहतजाज ख़त्म करेंगे। और
آزاد کشمیر ایکشن کمیٹی نے 4 روز سے پہیہ جام کے تحت ہڑتال کر رکھی تھی. داخلی خارجی راہ سے احتجاجی دھرنے ختم کر دیے ہیں کیونکہ اب یہ فیصلہ آیا ہے کہ جو یہ 4 روز سے پہیہ جام ہڑتال تھی، تمام راستے جو بند تھے آزاد جموں کشمیر کے، اب وہ کھول دیے گئے ہیں کیونکہ مطالبات جو ہے وہ مان لیے گئے ہیں. آزاد کشمیر حکومت اور جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے ذریعے صدارتی آرڈیننس کے حوالے سے معاملات طے پا گئے ہیں، جس کے بعد آزاد کشمیر حکومت نے جلسے جلوسوں اور ریلیوں پر پابندی سے متعلق صدارتی جو آرڈیننس ہے وہ انہوں نے واپس لے لیا ہے. انہوں نے گھٹنے ٹیک دیے ہیں. نوٹیفیکیشن ہے جو وہ آفیشلی انہوں نے جاری کر دیا ہے. آزاد کشمیر حکومت اور جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے درمیان طے پانے والے معاہدے کے تحت حکومت نے 13 مطالبات پورے کر لیے ہیں. آزاد کشمیر حکومت نے آٹے اور بجلی کے بلوں پر سبسڈی بحال رکھنے، بلدیاتی نمائندوں کو اختیارات دینے، طلباء یونین کی بحالی اور بجلی کے کمرشل ٹیرف میں تبدیلی سمیت چارٹر آف ڈیمانڈ پر عمل درآمد کرنے پر یقین دہانی کرائی ہے. آزاد کشمیر کے صدر بیرسٹر سلطان محمود چودھری نے حکومت آزاد کشمیر کو پیسفل اسمبلی اینڈ پبلک آرڈر آرڈیننس فوری واپس لینے کی ہدایت کی تھی. صدر آزاد کشمیر بیرسٹر سلطان محمود چودھری نے وزیر اعظم چودھری انوار الحق کو اس حوالے سے خط بھی لکھا تھا، جس کے بعد حکومت آزاد کشمیر نے فوری طور پر کارروائی کا آغاز کر دیا. یہ جو آرڈیننس ہے وہ واپس لے لیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ آپ کو کلیئر کروں کہ صدارتی جو آرڈیننس دیا تھا اس میں اگر آپ یہ جلسے جلوسوں پہ جو کہا تھا کہ پابندی ہے، آپ نہیں ریکارڈ کر سکتے، اپنا کوئی بھی احتجاج عوام ریکارڈ نہیں کر سکتی، اگر آپ کا ایک مخصوص پارٹی کے ساتھ جو ہے رجسٹرڈ پارٹی کے ساتھ تعلق نہیں ہے اور آپ غیر رجسٹرڈ جو ہیں وہ جماعت کے ساتھ ہے، کسی تنظیم کے ساتھ ہے اور احتجاج ریکارڈ کرواتے ہیں، اس صورت میں بھی، اور آپ اگر جو رجسٹرڈ جماعت ہیں اور ایک ہفتہ پہلے آپ ڈی سی سے جو ہے ڈپٹی کمشنر سے اگر آپ اجازت نہیں لیتے کسی بھی احتجاج کو ریکارڈ کرنے سے، ایک ہفتہ قبل آپ کو پرمیشن لینی تھی ڈپٹی کمشنر سے، سو آپ اس سے پرمیشن لے کے جو آپ اپنا احتجاج جو ہے وہ ریکارڈ کریں گے. اگر آپ نے ریکارڈ ڈی سی سے پرمیشن کے بغیر کیا، اگر رجسٹرڈ جماعت ہے اور اگر غیر رجسٹرڈ جماعت ہے، جیسے کہ میں نے آپ کو کنڈیشن بتا دی ہے، دونوں صورت میں جو ہے آپ کو 7 سال کی قید کی سزا تھی اس آرڈیننس میں. تو عوام نے اس سب کو اڑا کر رکھ دیا، انہوں نے اپنے جو مطالبات ہیں وہ منوا کے رکھ دیے ہیں، اور فائنلی جو ہے وہ یہ پہیہ جام جو ہڑتال ہے وہ آزاد جموں کشمیر میں ختم ہو گیا ہے. تمام روڈز کھل گئی ہیں، دکانیں کھل گئی ہیں، معمولاتی جو زندگی ہے وہ نارمل ہو گئی ہے، اور جو آرڈیننس ہے اس کا تہس نہس اس عوام نے کر دیا ہے. اور جب بھی اس طرح سے ان کے اوپر زبردستی کی جاتی ہے ان کشمیر کے عوام کے اوپر، تو یہ اپنی سڑکوں پر ضرور نکلتے ہیں اور اپنی جو حق ہے وہ ضرور لے کر رہتے ہیں، اور یہ جانتے ہیں کہ حق کس طرح سے لینا ہے اور کس طرح سے حکومت پہ پریشر ڈالنا ہے. خیر، آج کی ویڈیو سے اتنے ہی. آپ لوگ سے ملاقات ہوگی نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ. انٹل دین، اللہ حافظ.